आगे बढ़ेंगे। आम इंतखाबात 2024 आइंदा इंतखाबात के लिए फंड्स की अदम फराहमी पर सेक्रेटरी खजाना इलेक्शन कमीशन तलब। ज़राए के मुताबिक इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने फंड्स की अदम फराहमी पर सख्त नोटिस लेते हुए सेक्रेटरी खजाना को तलब किया है। ज़राए के मुताबिक इलेक्शन कमीशन को 8 फरवरी के आम इंतखाबात के इनेकाद के लिए फौरी तौर पर 17 अरब रुपए दरकार है, जबकि इस माली साल के बजट में आम इंतखाबात के लिए 42 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। बात करेंगे हमारे नुमाइंदे उस्मान खान से। जी उस्मान, बताएगा। जी बिल्कुल। जो इलेक्शन कमीशन ने इंतहाई सख्ती से इस चीज़ का नोटिस लिया है कि जो उनका फंड्स था जो बजट में मंजूर हुआ था वो उनको फराहम नहीं किया गया, जिस पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने सेक्रेटरी खजाना को आज हंगामी तौर पर तलब कर लिया है नोटिस देते हुए। ये उनको जो तलबी का जो वजह है वो बजट में आम इंतखाबात के लिए मुख्तस शुदा जो रकम की रिलीज ना करने पर तलब किया है, जबकि इस माली साल के बजट में आम इंतखाबात के लिए 42 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। वजारत खजाना ने अब तक सिर्फ 10 अरब रुपए मुहैया किए है और बकिया रकम की फराहमी वगैरह किसी माकूल जवाब के तात्तुल का शिकार है। ज़राए इलेक्शन कमीशन के मुताबिक इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को 8 फरवरी के आम इंतखाबात के लिए फौरी तौर पर 17 अरब रुपए दरकार है। रकम की फराहमी के लिए इलेक्शन कमीशन ने वजारत खजाना को मुतअद्दिद बार खत लिखा है, जिस पर उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया है। वजारत खजाना ने इस रकम की फौरी फराहमी के लिए जो है वो इलेक्शन कमीशन ने तहरीरी यकीन दहानी भी करवाई है, जिसका अभी तक सेक्रेटरी खजाना और वजारत खजाना की जानिब से कोई मुस्बत जवाब नहीं आया। इलेक्शन कमीशन ने इस बात का फैसला किया है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान अनवारुल हक काकड़ को खत लिखेंगे और उस खत में ये कहेंगे कि 8 फरवरी के इंतखाबात के लिए जो फंड्स दरकार है वो इलेक्शन कमीशन को वजारत खजाना नहीं दे रहा, जिस पर जो है उनको इस बात के लिए जो है वो तहरीरी तौर पर आगाह किया जाएगा। और सेक्रेटरी खजाना को भी आज नोटिस लेते हुए तलब किया है, उनको भी इलेक्शन कमीशन बुलाकर एहतजाज रिकॉर्ड करवाया जाएगा। जी बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। मुस्लिम लीग नून की इंतखाबी सरगर्मियों में तेजी। लाहौर मॉल टाउन में मुस्लिम लीग नून के पार्लिमानी बोर्ड का दूसरा इजलास जारी है। बात करेंगे हमारे नुमाइंदे राव दिलशाद हुसैन से। जी राव दिलशाद, बताएगा। बिल्कुल अली, मुस्लिम लीग नून के मरकजी पार्लिमानी बोर्ड का इजलास जो शुरू हुआ था तकरीबन 10:10 पर और अभी तक जारी है। आपको बताएं कि आज रावलपिंडी डिवीज़न के जो टिकट के ख्वाहिशमंद हैं, ख़ास तौर पर रावलपिंडी के अजला, पिंडी, इसी तरह अटक और चकवाल, तीनों अजला के जो मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार हैं वहाँ से उनकी जानिब से उनको ना सिर्फ मदऊ किया गया बल्कि उनके इंटरव्यूज़ का सिलसिला भी जारी है। लेकिन आपको बताएं कि आज जो चौथा ज़िला था जेलम, उसके इंटरव्यूज़ को मौखर किया गया है जुमेरात तक। आपको बताएं कि मजमूई तौर पर 23 सूबाई असम्बली की नशिस्तें हैं रावलपिंडी डिवीज़न में, जबकि 11 कौमी असम्बली की नशिस्तें हैं। तो इन 34 नशिस्तों पर 126 उम्मीदवार जो हैं वो टिकट के ख्वाहिशमंद हैं। आपको बताएं कि इस हवाले से इससे कबल रावलपिंडी डिवीज़न के लिए जो बनाई गई सब कमेटी थी उसकी जानिब से भी कुछ सिफारिशात तैयार करके मरकज़ी पार्लिमानी बोर्ड को दी गई हैं, जिसके सरबराह सेनेटर परवेज़ रशीद थे। लेकिन आपको बताएं कि अब चूँकि असर नौ इंटरव्यूज़ का सिलसिला शुरू हुआ है और इसमें उम्मीदवारों को जिनको टिकट जारी करना है उनको ग्रीन सिग्नल आज ही जारी कर दिया जाएगा। फ़िलहाल जो तमाम तर उम्मीदवार यहाँ पहुँचे भी हैं और ये भी बताया जा रहा है कि आज ही मौलाना फजलुर रहमान जो कि जमात उलमा इस्लाम के सरबराह हैं उनसे भी मुलाकात नवाज शरीफ की होगी और उस मुलाकात में आइंदा के सियासी लाएअमल के हवाले से भी तबादला ख्याल होगा। सीट एडजस्टमेंट ख़ास तौर पर बलोचिस्तान, सिंध और KPK में जो सीट एडजस्टमेंट का मामला है उस पर भी पेशरफ्त जो है वो हो सकेगी। आपको बताएं कि बताया जा रहा है कि मुलाकात जो है वो 180H मॉल टाउन सेक्रेटेरिएट में दोनों रहनुमाओं के दरमियान भी होगी। जी बहुत शुक्रिया राव दिलशाद हुसैन अपडेट करने के लिए। लोगों को लूटने वालों के खिलाफ शिकंजा सख्त किया जाएगा। चेयरमैन नैब नज़ीर अहमद ने खबरदार कर दिया। कहते हैं हर 10 में से 7 लोग किसी न किसी हाउसिंग सोसाइटी के मुतासरीन हैं। कोई इदारा अकेले करप्शन ख़त्म नहीं कर सकता। नैब की कोशिश है लोगों के साथ ज़्यादती ना हो, खौफ व हिरास का तासुर ख़त्म होना चाहिए। मेरे ये मुशाहिदे में बात आई है कि हर 10 में से 7 लोग हाउसिंग स्कीम के फ्रॉड का शिकार हैं। इसका ये जो आते हैं फसली बटेरे, लोगों को लूट के गायब हो जाते हैं, असासे की मुंतकिल कर देते हैं, उसके लिए विल क्लैम डाउन वेरी हैवीली ऑन देम। और जो जेन्युइन जो हैं, जो अच्छे बिजनेसेस हैं, बिजनेसमैन हैं, ग्रुप्स हैं, उनकी हम मावनत भी करेंगे, उनको इनकरेज भी करेंगे
جو بنیادی تحفظ ہے کہ نیب سست روی کا اور حصول انصاف میں اس میں تاخیر کا شکار رہتا ہے، بات درست ہے۔ اب جب کیونکہ گول پوسٹ اور فریم آف ریفرنس متعین ہو گئی ہے تو مجھے امید ہے کہ بغیر مزید التوا کے ہم ان کیسز کو جلدی کنکلوڈ کر سکیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا لاہور میں گورنمنٹ عبدالرحیم ہسپتال سوڈیوال کا دورہ، ایمرجنسی اور وارڈز کا معائنہ کیا، طبی سہولتوں کا جائزہ لیا۔ ہسپتال میں مفت ادویات خون کی فراہمی کی سہولت، صفائی کے ناقص انتظامات، خواتین مریضوں کے تمارداروں نے شکایات کے انبار لگا دی ہے۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے فوری نوٹس لے کر ایم ایس کو سخت وارننگ دے دی، بازار سے ادویات خریدنے والوں کو پیسے واپس کرنے کا حکم بھی دیا۔ کہتے ہیں مفت ادویات کی فراہمی میں کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سید محسن نقوی نے رات گئے لاہور میں لبرٹی اور میو ہسپتال میں پولیس خدمت مراکز کا اچانک دورہ کیا۔ خدمت مراکز پر ڈرائیونگ لائسنس بنوانے والوں کا رش دیکھنے میں آیا۔ وزیر اعلیٰ نے لوگوں سے لائسنس بنوانے کے حوالے سے پوچھا۔ لبرٹی خدمت مرکز میں لوگوں نے لائسنس بنانے کے عمل پر اطمینان کا اظہار کیا۔ لوگوں نے کہا کہ آپ کی ذاتی دلچسپی سے لبرٹی خدمت مرکز پر عملے اور کاؤنٹر میں اضافہ ہوا ہے، اب لائسنس بنوانے میں تاخیر نہیں ہو رہی۔ سابق حکومت کی بنائی گئی ٹیچر لائسنسنگ پالیسی پر سندھ نگراں حکومت نے کام شروع کر دیا ہے۔ تمام اساتذہ کے لیے ٹیچر لائسنس حاصل کرنا لازمی ہوگا۔ صوبائی وزیر تعلیم کا کہنا ہے کہ ٹیچرز لائسنس کا ٹیسٹ بھی IBA سکھر لے گا۔ اس حوالے سے مزید بھی جانیں گے ہمارے نمائندے سید زبیر راشد سے۔ زبیر بتائے گا۔ ایک بڑی خبر جو ہے وہ شامل کر رہے ہیں کہ اب اساتذہ کا لائسنس یافتہ ہونا جو ہے بہت ضروری ہے۔ نگراں وزیر تعلیم رانا حسین اس وقت میرے ساتھ براہ راست موجود ہیں۔ بغیر لائسنس کے اساتذہ پڑھائیں گے، لیکن انہیں یہ یاد رکھنا چاہیے کہ انہیں لائسنس لینا ہے۔ یہ ایسے ہی ہے کہ ڈرائیونگ لوگ کر لیتے ہیں، لیکن جب سختی کی جاتی ہے تو ان سے ان کا لائسنس پوچھا جاتا ہے کہ آپ کا لائسنس کہاں ہے۔ ڈرائیونگ تو کر رہے ہوتے ہیں۔ تو لائسنس یافتہ ہونے کا مقصد یہ ہے کہ وہ اس تمام ڈگری پروگرام میں حصہ لیں گے جو نیا ڈگری پروگرام ہے جس کو ہم ٹیچر ایجوکیشن کہتے ہیں۔ ہم نے کالجز کو، جو ٹریننگ کالجز ہمارے ہیں، ان کو خط بھیج دیے ہیں کہ آپ سہولت پیدا کریں ان اساتذہ کے لیے جو آلریڈی ہمارے شامل ہو چکے ہیں، مطلب اسکولوں کے اندر وہ کام کر رہے ہیں، ان سروس میں ہیں۔ آپ ان کے لیے سہولت پیدا کریں تاکہ وہ آئیں اور وہ شام کے اندر، اگر صبح میں پڑھاتے ہیں شام میں پڑھاتے ہیں تو صبح میں آپ کے کورسز اٹینڈ کریں۔ اور کورسز میں بھی آسانی ہے، اگر کسی نے BA کرا، کیونکہ اب جو نئے اساتذہ ہیں وہ کوئی بھی انڈر گریجویٹ سے کم نہیں ہے، 58,000 اساتذہ ہم نے انڈکٹ کرے ہیں، تو ان کے پاس پوسٹ ڈگری بھی ہے اور گریجویشن کی ڈگری بھی ہے۔ تو ان کے لیے سہولت یہ ہے کہ انہیں 4 سال نہیں پڑھنا پڑے گا، بلکہ انہیں کچھ سیمسٹرز کے امتحان پڑھنا پڑے گا، امتحان دینے پڑیں گے، ڈگری حاصل کرنی پڑے گی، اور پھر اس کے بعد وہ لائسنسنگ کا ٹیسٹ دے گا۔ تاہم یہ ٹیچر لائسنسنگ پالیسی سے متعلق وزیر تعلیم نے اہم جو ایک اظہار خیال ہے وہ کیا ہے۔ بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ عالمی مالیاتی اداروں کا پاکستان پر اعتماد کا اظہار۔ پاکستان سے پولیو کے خاتمے کے لیے اسلامی ڈیولپمنٹ بینک کی امداد۔ پاکستان کو اسلامی ڈیولپمنٹ بینک سے $10 کروڑ کی امداد موصول ہوئی۔ دبئی COP28 پولیو کے حوالے سے تقریب میں وزیر صحت ڈاکٹر ندیم جان نے امداد پر اسلامی ڈیولپمنٹ بینک UAE بل گیٹس کا شکریہ ادا کیا۔ پنجاب کے نرسنگ کالجز میں نرسوں کی اسامیاں دگنا کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر نے سمری وزیر اعلیٰ پنجاب کو ارسال کر دی۔ سمری میں کہا گیا ہے کہ نرسوں کی ڈیمانڈ میں اضافے پر اسامیاں دگنا کی جا رہی ہیں۔ پنجاب کے نرسنگ کالجز میں نرسوں کی اسامیاں دگنا کرنے کا فیصلہ محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر نے سمری وزیر اعلیٰ پنجاب کو ارسال کر دی ہے۔ بات کریں گے ایڈیٹر بیوروکریسی کیسر کھوکھر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی کیسر، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، نگران حکومت پنجاب جو ہے انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ جو نرسنگ اسکول اور نرسنگ کالجز ہیں وہاں پر جو انٹیک نرسنگ کا ہوتا ہے، جو نرسیں ٹریننگ کے لیے آتی ہیں یا جو پڑھنے کے لیے نرسیں آتی ہیں، ان کی اسامیاں جو ہے وہ ڈبل کر دی جائے۔ اس حوالے سے محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر نے سمری وزیر اعلیٰ پنجاب کو ارسال کر دیا ہے، اور سیکرٹری اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر علی جان خان نے اس خبر کی تصدیق کر دی ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ ہم پنجاب میں جو نرسنگ اسکول اور کالجز ہیں نرسنگ کے، وہاں پر نرسنگ کی جو تعداد ہے وہ پڑھنے پڑھانے والے سے، ٹریننگ کے حوالے سے یا جو دوسرا انٹیک جو ہوتا ہے اس حوالے سے ڈبل کر رہے ہیں۔
जी बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए कैसर।